अस्सलाम वालेकुम। BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज़ करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ। इजलास में मुल्क की सियासी सलामती और मजमूई सूरत हाल पर गौर किया गया। वफाकी काबीना ने 12 नुकाती एजेंडे पर बहस की और मुतादिद की मंजूरी दे दी गई है। इजलास में पेशावर धमाके की शदीद मजम्मत करते हुए वाक़े में शहीद होने वालों के लिए फातिहा ख्वानी की गई। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने महंगाई के मामले की तह तक जाने का ऐलान करते हुए कहा कि जब तक महंगाई कंट्रोल नहीं होगी चैन से नहीं बैठूंगा। पेशावर के इलाके दीर कॉलोनी में मदरसे में होने वाले धमाके में 7 अफराद जाँ बहक जबकि 100 से ज़ायद जख्मी हो गए। पुलिस का कहना है कि मदरसे में IED धमाका हुआ है। धमाके के जख्मियों में ज्यादातर तादाद बच्चों की है। पुलिस और रेस्क्यू टीमों ने जाए वक़्वा पर पहुंचकर जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। IG खैबर पख्तूनख्वा सनाउल्लाह अब्बासी का कहना है कि पेशावर धमाके में 5 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। IG खैबर पख्तूनख्वा ने दावा करते हुए बताया कि पेशावर धमाके के बाद कुछ लोग बाजोड़ से पकड़े गए हैं। धमाके की तफ्तीश जारी है, ताहम इसे मीडिया के साथ शेयर नहीं किया जा सकता। इस मौके पर उन्होंने धमाके में मुलविस दहशतगर्दों को गिरफ्तार करके कैफर किरदार तक पहुँचाने के अज़्म का भी इजहार किया है। IG सिंध ने कराची समेत सिंध भर में अलर्ट जारी रखने के अहकाम जारी कर दिए। IG सिंध ने हिदायत जारी करते हुए कहा कि सूबाई सतह पर सिक्योरिटी इंतजामात मजीद सख्त करें। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने पेशावर की दीर कॉलोनी में मस्जिद से मुल्हिक मदरसे में धमाके से मुतासिर होने वाले गमज़दा ख़ानदानों के साथ ताज़ियत का इजहार और ज़ख्मियों की जल्द सेहतियाबी की दुआ की। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि पेशावर में मदरसे के मासूम बच्चों को निशाना बनाया गया। दहशतगर्दी से जंग में पूरी कौम मुसल्लह अफ़वाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ है और इंशाअल्लाह हम दहशतगर्दी के उफ़रियत को जड़ से उखाड़ कर दम लेंगे। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय तसल्लुत को 73 बरस मुकम्मल हो गए। दुनिया भर में कश्मीरी आज यौम सियाह मना रहे हैं। इस मौके पर मकबूजा वादी में हुर्रियत क़यादत ने हड़ताल की कॉल दी है। 27 अक्टूबर 1947 को भारत ने अपनी फौज ने कश्मीर में उतार कर गैर कानूनी कब्जा कर लिया, जो अभी तक कायम है। ये दिन मकबूजा कश्मीर के लिए दुनिया की तारीख का स्याह तरीन दिन है। 73 बरस कबल इस तारीख को हिंदुस्तान ने तमाम आलमी कवानीन को पामाल करते हुए न सिर्फ कश्मीर पर गासिबाना कब्जा किया बल्कि जुल्म बर्बरियत की एक नई दास्तान रकम की। यौम यकजहती कश्मीर और यौम सियाह के मौके पर सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने पैगाम में कहा कि 5 अगस्त को भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत और इसकी आबादियाती ढांचे को तब्दील करने के लिए कदम उठाया। उन्होंने कहा कि भारत के गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात को कश्मीरी अवाम, पाकिस्तान और आलमी बरादरी ने मुस्तरद किया। भारत के इक़दामात बैनुल-अक़वामी क़वानीन, सलामती कौंसिल की करारदादों और कश्मीरियों से भारतीय वादों की खिलाफ वर्जी है। वज़ीर आज़म का कहना है कि पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहेगा। अक़वाम मुत्तहिदा मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए काम करे। यौम यकजहती कश्मीर और यौम सियाह पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा कि भारतीय गैर कानूनी कब्जे की मजम्मत पर यौम सियाह मना रहे हैं। आज के दिन हम कश्मीरी अवाम की मुकम्मल हिमायत का अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि 73 साल कबल भारतीय फोर्सेज ने कश्मीर पर जबरदस्ती कब्जा किया। 7 दहाइयों बाद भी भारत कश्मीरी अवाम का अज़्म तोड़ने में नाकाम है। कश्मीर पर भारतीय मुजालिम के खिलाफ यौम सियाह पर पाकिस्तान ने भरपूर एहतजाज करते हुए भारत के नाज़िमुल अमूर को दफ्तर ख़ारजा तलब कर लिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा जाहिद हफीज़ चौधरी का कहना है कि भारतीय नाज़िमुल अमूर को दफ्तर ख़ारजा तलब करके शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि भारतीय नाज़िमुल अमूर को मकबूजा कश्मीर में भारतीय काबिज़ अफ़वाज की जानिब से निहत्थे कश्मीरियों के इंसानी हुकूक़ को पामालियों और यौम सियाह के हवाले से तलब किया गया। स्कर्दू में जलसे से खिताब के दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि जुल्फ़िकार भुट्टो ने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को आज़ाद करवाया। बेनज़ीर भुट्टो ने गिलगित बल्तिस्तान के हुकूक की बात की। आसिफ जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान को सूबे का दर्जा दिया। मेहदी शाह ने गिलगित बल्तिस्तान के 25,000 जवानों को रोजगार दिलवाया, लेकिन पीपल्स पार्टी हुकूमत के बाद इन नौजवानों का रोजगार छीन लिया गया। अब पीपल्स पार्टी की नई नस्ल की जिदोजहद शुरू हो चुकी है।
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने की नैब की दरख्वास्त खारिज कर दी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस मुशीर आलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। नैब ने आमदन से जायद असासाजात केस में मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का नाम ECL में डाला था, ताहम लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर इनका नाम ECL से निकाल दिया गया था। नैब की जानिब से शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने के लिए लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया था। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि शहबाज शरीफ से मुलाकात इनकी गिरफ्तारी के तीसरे रोज हुई थी, मगर इसमें ना कोई पैगाम दिया गया और ना दिया गया। एक इंटरव्यू में गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि शहबाज शरीफ से मुलाकात DG नैब की मौजूदगी में हुई थी। इनका ये भी कहना था कि शहबाज शरीफ से मुलाकात से पहले नवाज शरीफ को आगाह कर दिया गया था। उन्होंने बताया कि मुझे नहीं पता कि मुलाकात कैसे तय हुई, हमें सिर्फ शहबाज शरीफ के दफ्तर से फोन आया कि आप लोगों ने मिलने जाना है। वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन तंजीम के वाइस चेयरमैन मामा कदीर बलोच ने PDM की जानिब से कोयटा जलसे में लापता अफराद के अहल खाना से हमदर्दी के इजहार को मदारी का तमाशा करार देते हुए इसे मुस्तरद कर दिया है। भूख हड़ताली कैंप से अपने एक वीडियो बयान में मामा कदीर बलोच ने कहा कि लापता अफराद या बलोचिस्तान का मसला बलोची लिबास पहनने से हल नहीं होगा। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों के अदवार में बलोचिस्तान से मसखशुदा लाशें मिलती रहीं। उस वक्त मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी कहाँ थे? अमेरिका को इंतहाई मतलूब अलकायदा के नंबर 2 रहनुमा अल-मिस्री को फौजी ऑपरेशन में हलाक कर दिया गया। फ्रांसीसी खबर रसाई इदारे AFP के मुताबिक अमेरिका को इंतहाई मतलूब अलकायदा रहनुमा अबू मोहसिन अल-मिस्री को अफगानिस्तान में हलाक कर दिया गया है। अफगानिस्तान फोर्स ने दावा किया है कि उन्होंने अमेरिका के वफाकी तफ्तीशी इदारे FBI की इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल दहशतगर्द तंजीम अलकायदा के सीनियर लीडर अबू मोहसिन अल-मिस्री को हलाक कर दिया। अफगानिस्तान के सिक्योरिटी इदारे NDS ने ट्वीट में बताया कि अल-मिस्री को अफगान सूबा गजनी में होने वाले खुसूसी ऑपरेशन के दौरान हलाक किया गया। खबर रसाई इदारे राइटर्स के मुताबिक अमरीकी दायरा बराए नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर के सरबराह क्रिस मिलर ने भी अल-मिस्री की हलाकत की तस्दीक करते हुए कहा है कि अल-मिस्री की हलाकत दहशतगर्द तंजीम के लिए एक बड़ा धचका है। शाम में इत्तेहादी अफवाज की बागियों के मुबैना तरबियत गाहों पर बमबारी में 56 जंगजू हलाक और 50 से जायद जख्मी हो गए। आलमी खबर रसाई इदारे के मुताबिक शाम में सूबे अदलब के शमाल मगरबी इलाके में रूस के जंगी तैयारों ने शदीद बमबारी की। फजाई हमले हुकूमत मुखालिफ बागियों के ठिकानों पर किए गए। बमबारी में हलाक होने वाले जंगजुओं को तुर्की की हिमायत हासिल थी। इससे कबल भी रूस और तुर्की हिमायत याफ्ता मुसल्लह ग्रोहों में झड़पें होती रही हैं, जिसके बाद दोनों के दरमियान जंगबंदी का मुआहदा भी हुआ था। आलमी इदारा सेहत की जानिब से कोरोना वायरस की आलमी वबा के बारे में नई वार्निंग जारी कर दी गई है। मौसम सरमा के आगाज से कबल ही यूरोप समेत दुनिया के मुताबिक ममालिक में कोरोना वायरस के केसों में बदस्तूर इजाफा नोट किया जा रहा है। इससे मुतालिक आलमी इदारा सेहत ने कहा है कि कोरोना की नई लहर को रोकने की खातिर ज्यादा फाल अंदाज इख्तियार करना होगा। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर गौर किया गया और कई अहम फैसले किए गए। इजलास में गंदम की इमदादी कीमत में 200 रुपये इजाफे की मंजूरी दे दी गई, जिसके बाद गंदम की इमदादी कीमत 1600 रुपये फीमन मुकर्रर कर दी गई है। ताइवान और अमेरिका के दरमियान असलहे की फरोख की डील पर बीजिंग हुकूमत ने सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। चीनी वज़ारत ख़ारजा की तरफ से जारी किए गए एक बयान में कहा गया है कि सिक्योरिटी मुफादात और मुल्की सालमियत की खातिर ज़रूरी इक़दाम किए जाएंगे। अमेरिका ने ताइवान के साथ $2.4 बिलियन की एक अहम डील को हतमी शक्ल दी है। इंटर बैंक में डॉलर की कीमत में कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज भी कमी रिकॉर्ड की गई है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा आदात-ओ-शुमार के मुताबिक इंटर बैंक में डॉलर की कदर में 14 पैसे की कमी वाक़ हुई है। फॉरेक्स डीलर के मुताबिक इंटर बैंक में डॉलर 161.05 से कम होकर 160.91 रुपये पर बंद हुआ है। कोयटा में रोटी की कीमतों में इजाफे का मुतालबा लिए नान भाइयों की हड़ताल कई रोज से जारी है। नान भाइयों का कहना है कि कोयटा में आटे की कीमत में मजीद इजाफे के बाद फाइन आटे का 20 किलो थैला 50 रुपये इजाफे के बाद 1300 रुपये और कराची के चक्की आटे का 10 किलो का थैला 790 रुपये का फरोख्त हो रहा है। दुबई के हुकाम ने दुबई का सफ़र करने वाले पाकिस्तानी मुसाफिरों के लिए नई ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर दी। मुसाफिरों को खबरदार किया गया है कि सिर्फ दुबई में रजिस्टर्ड लेबॉर्ट्रीज की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट दुबई एयरपोर्ट पर काबिल कबूल होगी। इससे पहले सफरी शराइत पूरी ना किए जाने पर सैकड़ों पाकिस्तानियों को एयरपोर्ट से वापस वतन भेजा जा चुका है।
भारतीय पंजाब में सिखों ने रिवायती त्यौहार दशहरा मनाने के दौरान शैतान रावण को नजर आतिश करने की रिवायत तोड़ते हुए इस बार वजीर आजम नरेंद्र मोदी के पुतले जला दिए। भारतीय मीडिया के मुताबिक मुल्क में दशहरा का त्यौहार मनाया गया, जिसमें सबसे बड़े शैतान रावण को जलाकर भस्म कर दिया जाता है और सदियों से रिवायत जारी है। लेकिन इस साल भारतीय पंजाब में सिखों ने शैतान रावण के बजाय मोदी के पुतले जला दिए। इस हवाले से किसान यूनियन के अहदेदारों ने मीडिया को बताया कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी भारत के लिए सबसे बड़ा शैतान साबित हुए हैं, इसलिए दशहरा के मौके पर इस बड़े शैतान को जलाने से मुल्क में सुकून हो जाएगा। अमरीकी खलाई इदारे नासा के साइंसदानों ने चांद पर पानी की मौजूदगी की तस्दीक कर दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक नासा के साइंसदानों ने दावा किया कि कमरी मिट्टी के 1 मुकाब मीटर में पानी की मिकदार 12 औंस के बराबर है। नासा के एडमिनिस्ट्रेटर जिम बैडियन स्टाइन ने समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर एक वीडियो जारी करते हुए अपने पैगाम में बताया कि हमने सोवियत टेलीस्कोप की मदद से चांद पर मौजूद पानी दरियाफ्त कर लिया है। टेस्ट क्रिकेटर फवाद आलम कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सहाफ़ी के सवाल पर गुस्से में आ गए। सहाफ़ी ने फवाद आलम से सवाल किया कि इंटरनेशनल क्रिकेट से दूर रहने के बाद फवाद आलम सिर्फ डोमेस्टिक क्रिकेट का रह गया है। फवाद आलम ने जवाब देते हुए कहा, ये कौन कह रहा है? आप कह रहे हैं? अगर आप कह रहे हैं तो मैं जवाब दूंगा। वाज़ेह रहे कि सिंध की टीम ने फवाद आलम की जिम्मेदाराना बैटिंग की बदौलत सेंट्रल पंजाब के खिलाफ फाइट बैक कर लिया है। पीसीबी का कहना है कि पाक जिम्बाब्वे सीरीज में शामिल खिलाड़ियों, मैनेजमेंट स्टाफ और मैच ऑफिशियल्स समेत तमाम 107 लोगों के कोरोना टेस्ट दोबारा मनफी आ गए हैं। तर्जुमान पीसीबी का कहना है कि कोरोना टेस्ट मनफी आने के बाद खिलाड़ी आज प्रैक्टिस करेंगे। 28, 27 और 29 तारीख को जिम्बाब्वे की टीम पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस करेगी। 30 अक्टूबर को पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान पहला वनडे इंटरनेशनल मैच खेला जाएगा। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान 3 एक रोजा और 3 T20 मैचेस की सीरीज खेली जाएगी। पाकिस्तान सुपर लीग की टीम लाहौर कलंदर्स के ऑस्ट्रेलियाई बैट्समैन बेन डंक एक बार फिर लीग में चौकों और छक्कों की बरसात के लिए तैयार हैं। बेन डंक ने कहा कि वो PSL के बकिया मैचेस खेलने के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं और इस अज़्म के साथ आ रहे हैं कि गुज़िश्ता 7-8 माह से परेशानियों के शिकार लोगों को कुछ खुशियाँ दे सकें। साबिक रुकन कौमी असम्बली और वफाकी मुहतसिब इंसदाद हिरासानी कशमाला तारिक ने अपनी ढोलकी पर अहल खाना के साथ खूबसूरत डांस किया, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर खूब पसंद की जा रही है। साबिक MPA कशमाला तारिक बिजनेसमैन वक्कास खान के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हुई हैं। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के नामवर अदाकार शान शाहिद का कहना है कि इर्तुगरुल गाजी एक बेहतरीन ड्रामा है। वो चाहते हैं कि लोगों को ये भी मालूम हो कि इस्लाम बरे सगीर में कैसे आया। पाकिस्तान टेलीविजन एक अरसे तक बेहतरीन कहानियों और मजबूत किरदारों की वजह से मुनफरिद पहचान रखता था, लेकिन गुज़िश्ता कुछ बरसों के दौरान PTV के ड्रामे पसे पुष्ट चले गए। अपने हालिया इंटरव्यू में शान ने जहां तुर्क ड्रामे की तारीफ की, वहीं सवाल उठाया कि पिछले 10 से 15 सालों के दौरान PTV सारिफीन के लिए अच्छा मवाद क्यों नहीं पेश कर सका। अदाकार शान शाहिद ने कहा कि इर्तुगरुल गाजी एक बेहतरीन ड्रामा है। मैं चाहता हूं कि लोगों को ये भी मालूम हो कि इस्लाम बरे सगीर में कैसे आया। उन्होंने कहा कि इस तारीखी मौजू पर ड्रामा या सीरीज बननी चाहिए कि इस्लाम इस खित्ते में कैसे आया और पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क को इस पर काम करना चाहिए। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा की दारुल हुकूमत पेशावर में एक मदरसे से मुत्तसिल मस्जिद के अंदर होने वाले धमाके में हुक्काम के मुताबिक कम अज़ कम 7 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए हैं। फयुसल्लिमु अलैहि इल्ला अरफहु व रद्द अलैहि सलाम। ये मस्जिद रिंग रोड पर दी कॉलोनी में वाक़ है और मस्जिद से चंद कदम के फासले पर एक गली में मदरसा है जो दारुल उलूम जुबैरिया के नाम से जाना जाता है। ये मदरसा मौलाना समीउल हक के मदरसे से दारुल उलूम हक्कानिया अकोड़ा खटक से वाबस्ता है। मस्जिद में मौजूद अफराद ने बताया कि इस मदरसे में तलबा की तादाद 2000 से ज्यादा है, जिसकी वजह से सुबह के वक्त एक क्लास मस्जिद के हॉल में होती है। दीर कॉलोनी कदीम अंदरून शहर से बाहर वाक़ है। ये इलाका गुंजान आबाद है और यकातूत थाने की हुदूद में वाक़ है। इस इलाके में इससे पहले भी तशद्दुद के वाक़यात पेश आ चुके हैं। मस्जिद में मौजूद लोगों के मुताबिक मदरसे में ज़ेरे तालीम बेशतर तलबा का ताल्लुक पेशावर से बाहर के इलाकों से है, जबकि इस मदरसे में अफ़गान तालिब इल्म भी तालीम हासिल करते हैं। एक ऐनी शाहिद ने बताया कि जिस वक्त धमाका हुआ उस वक्त वो इस हॉल में दाखिली दरवाजे के साथ बैठे थे। धमाके के बाद हर तरफ धुआं छा गया और आग लग गई। उन्होंने बताया कि धमाके के बाद इन्हें कुछ नजर नहीं आ रहा था और न ही कुछ सुनाई दे रहा था। पुलिस हुकाम का कहना है कि धमाका सुबह 8:30 बजे हुआ जब बच्चे कुरान की तिलावत कर रहे थे। धमाका खेज मवाद एक बैग
बैग में रखा गया था। सूबाई वजीर तैमूर झगड़ा ने धमाके में 7 अफराद की हलाकत की तस्दीक की, जबकि इनका कहना था कि 70 से ज्यादा जख्मियों को जाए वक़्वा से लेडी रेडिंग अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जहाँ मुकम्मल तवज्जो जख्मियों को इलाज मुआवजे की बेहतर सहूलियात की फराहमी पर है। ताहम बादअज़ां लेडी रेडिंग अस्पताल के तर्जुमान ने बताया कि धमाके में हलाक शुदगान की तादाद 8 हो गई है। धमाके के बाद 7 लाशें अस्पताल लाई गई थी, जबकि एक जख्मी ने अस्पताल में दम तोड़ा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेशावर धमाके पर दुख का इजहार करते हुए ट्विटर पर लिखा, मैं अपनी कौम को ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि हम इस बात को यकीनी बनाएंगे कि इस बुज़दिलाना वहिशियाना हमले के जिम्मेदारान को जल्द अज जल्द इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। मकबूजा कश्मीर के यौम सियाह के मौके पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आज का दिन इंसानी तारीख के एक तारीख बाब को उजागर करता है। भारत ने कश्मीरियों से हक़ खुद इरादियत का हक छीन लिया और कश्मीरियों की दुख भरी दास्तान तवील अरसे तक चलती रही है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय कब्जे के 73 साल मुकम्मल होने पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने बयान में कहा कि 73 साल कबल भारत ने जम्मू कश्मीर पर ज़बरदस्ती कब्जा किया और कश्मीरियों को इनके मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने के हक़ से महरूम किया। इनका कहना था कि भारत ने कश्मीरियों से हक़ खुद इरादियत का हक़ छीन लिया और कश्मीरियों की दुख भरी दास्तान तवील अरसे तक चलती रही है। 5 अगस्त 2019 को कश्मीरियों के लिए जुल्म की नई दास्तान शुरू हुई। भारत ने 9 लाख फौज के बलबूते पर 80 लाख कश्मीरियों को यरगमाल बना रखा है। उन्होंने कहा कि भारत ने कश्मीरियों को हासिल बचे कुचे हुकूक भी सलब कर लिए हैं और कश्मीरी क़यादत और हज़ारों नौजवानों को भारत ने जेलों में डाल दिया है। मकबूजा कश्मीर को एक तरह की जेल बना दिया गया है। इमरान खान ने कहा कि कश्मीरियों के लिए बदकिस्मत लम्हा है कि वो ना भारतीय शहरी हैं और ना इन्हें हक़ खुद इरादियत मिला है। उनका कहना था कि सलामती कौंसिल ने कश्मीरियों को वोट से अपने मुस्तक़बिल का फैसला करने का हक दिया था। कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत मिलने तक जद्दोजहद जारी रखेंगे। दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पर कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाता रहूंगा। कश्मीरियों पर होने वाले मुज़ालिम को दुनिया भर में उजागर करूंगा। ये जो राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन है, ये जब तक कश्मीरी कौम को नहीं मिलेगा, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं मुसलसल इनके लिए जद्दोजहद करूँगा। इंटरनेशनली करूँगा, लोकली करूँगा, हेड्स ऑफ स्टेट से बात करूँगा, इंटरनेशनल मीडिया से बात करूँगा। एक मुसलसल दुनिया को याद कराऊँगा कि कश्मीरी कौम के ऊपर कितना बड़ा जुल्म हो रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी वाज़ेह है और वहाँ इज्तिमाई कब्रें भी मिली हैं। मकबूजा कश्मीर में मावराए अदालत कत्ल हो रहे हैं। मीडिया की आवाज़ बंद कर दी गई है। हम अमन चाहते हैं और मैं आज भी भारत से कहता हूँ कि पाकिस्तान अमन चाहता है। इक़्तिदार संभालते ही भारत से कहा गया था कि एक कदम आए, हम 2 कदम आपकी तरफ आएंगे। आज बड़े सग़ीर के लोगों के लिए सबसे अहम चीज़ अमन है। अमन से ही तरक्की की राहें खुलेगी और खुशहाली आएगी। हम सिर्फ एक चीज़ चाहते हैं, हम अमन चाहते हैं। मैं आज भी हिंदुस्तान को कहता हूँ कि पाकिस्तान अमन चाहता है। जब मैं इक़्तिदार मिला मुझे, तो मैंने एक ही चीज़ की कि आप 1 कदम हमारी तरफ आएँ, हम 2 कदम आपकी तरफ जाते हैं। आज भी मैं ये समझता हूँ कि बर्रे सग़ीर के लोगों के लिए एक ही चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है, वो है अमन, क्योंकि अमन से ही खुशहाली आती है। इमरान खान ने कहा, मैं फिर भारत से कहता हूं कि हम अमन के लिए तैयार हैं। अमन के लिए भारत को मकबूजा कश्मीर का फौजी मुहासिरा ख़त्म करना होगा। अमन के लिए कश्मीरियों को इनका हक़ खुद इरादियत देना होगा। इनका कहना था कि भारत कश्मीरी को उनका हक़ खुद इरादियत दे ताकि वो अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला इस्तिस्वाब राय से कर सकें। आलमी बरादरी ने जो वादा किया था वो हक़ कश्मीरियों को मिलना चाहिए। मैं फिर से कहता हूँ कि हम तैयार हैं, लेकिन उसके लिए आपको मिलिट्री सीज ख़त्म करनी पड़ेगी जो कश्मीर की आपने की हुई है। और दूसरी चीज़, यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस के तहत कश्मीरियों को राइट देना पड़ेगा सेल्फ डिटर्मिनेशन का, कि वो जो भी वो चाहते हैं अपने मुस्तकबिल का फ़ैसला, वो एक प्लेबिसाइट के ज़रिए उनको वो राइट जो दुनिया की कम्युनिटी ने प्रॉमिस किया था, वो राइट मिलेगा। याद रहे कि भारत ने 27 अक्टूबर 1947 को कश्मीरियों की ख्वाहिशात के बरक्स जम्मू कश्मीर में अपनी फ़ौज उतारकर इस पर नाजायज़ कब्जा किया था, जिसके खिलाफ आज लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों अतराफ और दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी यौम सियाह मना रहे हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर पर भारत के नाजायज़ कब्जे के 73 बरस मुकम्मल होने पर कंट्रोल लाइन के दोनों अतराफ और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों ने यौम सियाह मनाया। कुल जमात हुर्रियत कॉन्फ्रेंस समेत वादी की दीगर तंजीमों ने मकबूजा वादी में मुकम्मल हड़ताल की और घरों पर सियाह परचम लहराए जा रहे हैं।
پاکستان سمیت دنیا بھر میں پاکستان اور کشمیری مقبوضہ کشمیر پر غاصبانہ بھارتی قبضے کے خلاف یوم سیاہ بھرپور انداز میں منایا گیا، جس کا مقصد عالمی برادری کی توجہ مقبوضہ کشمیر کی طرف مبذول کرانا ہے۔ بھارتی فوج مقبوضہ جموں کشمیر میں داخل ہوئی اور کشمیریوں کی امنگوں اور برصغیر کی تقسیم کے منصوبے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وہاں اپنا تسلط قائم کر لیا۔ اس موقع پر چیئرمین کشمیر کونسل یورپی یونین علی رضا سید کا کہنا ہے کہ بھارت 7 دہائیوں سے کشمیریوں پر ظلم کر رہا ہے۔ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں کو روکے۔ یوم سیاہ کے موقع پر پاکستانی سیاستدانوں نے بھی مقبوضہ وادی میں بھارتی بربریت کی مذمت کی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ بھارتی مظالم کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرتے رہیں گے، کشمیریوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت کرتے رہیں گے۔ بھارتی ظلم نے تاریخ کے سیاہ ترین ادوار کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ کشمیر کو دنیا کے سب سے بڑے قید خانے میں تبدیل کر دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارتی فوج کے ہاتھوں 1 لاکھ سے زائد کشمیریوں کو شہید کیا گیا۔ مسئلہ کشمیر پر عالمی برادری شتر ملک بننے کے متحمل نہیں ہو سکتی۔ قائد عوام نے کشمیر کے لیے 1000 سال تک جنگ لڑنے کا اعلان کیا تھا۔ کشمیر کی آزادی تک دنیا کا ضمیر جھنجھوڑتے رہیں گے۔ ادھر وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد نے یوم سیاہ پر اپنے پیغام میں کہا، مودی سرکار نے تمام انسانی قوانین کی دھجیاں اڑا دیں۔ مودی نے کشمیریوں پر ظلم کر کے ہٹلر کی یاد تازہ کر دی۔ عمران خان نے بھارتی قبضے کے خلاف آواز اٹھائی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ بھارت نے آرٹیکل 370 ختم کیا تھا تو عمران خان نے کہا، میں کشمیر کا سفیر ہوں۔ عمران خان نے ہر فورم پر بھارت کے خلاف آواز اٹھائی۔ 70 سال سے زائد ہو گئے بھارت اقوام متحدہ کے قرارداد کے خلاف عمل کر رہا ہے۔ کشمیر میں ظلم اور بربریت کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ وزیر قانون اور چیئرمین کشمیر کمیٹی پنجاب راجہ بشارت کا پیغام میں کہنا تھا کہ پنجاب حکومت آج مظلوم کشمیریوں سے بھرپور اظہار یکجہتی کر رہی ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار میڈیا سے بات چیت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ اور گورنر پنجاب واک کی قیادت بھی کریں گے۔ وفاقی وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان علی امین خان گنڈاپور نے کہا کہ 27 اکتوبر کا دن کشمیر کی تاریخ میں سیاہ ترین دن ہے۔ نہتے کشمیری عوام بدترین بھارتی ریاستی دہشت گردی کا شکار ہیں۔ بھارت کا مقصد مقبوضہ کشمیر کا آبادیاتی تناسب تبدیل کرنا ہے۔ لاکھوں بھارتیوں کو مقبوضہ کشمیر کی شہریت دی جا رہی ہے۔ در اثنا وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر کا 27 اکتوبر یوم سیاہ پر پیغام میں کہنا تھا کہ آخری بھارتی فوجی کے انخلا تک جدوجہد جاری رکھیں گے۔ غیر قانونی الحاق کو کشمیری عوام نے مسترد کر کے مسلح جدوجہد شروع کی۔ آزادی کے لیے معاون و مددگار لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ بھارت ریاست جموں کشمیر میں ایک قابض جارے کی حیثیت رکھتا ہے۔ حکومت پاکستان کا سفیر کو طلب کرنا یا وزیر اعظم کا ٹویٹ کافی نہیں۔ پاکستان کو فرانس کے سفارتی تعلقات ختم کرنے چاہیے جب تک وہ معافی نہ مانگ لے۔ حافظ نعیم الرحمان جماعت اسلامی نے کراچی ریفرینڈم میں بھرپور عوامی شرکت پر عوام کا شکریہ ادا کیا۔ فرانس سمیت یورپ میں توہین آمیز خاکوں کے بعد پوری امت مسلمہ کی طرح پاکستان میں بھی احتجاج کا اعلان۔ کراچی میں جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ حکومت پاکستان کا سفیر کو طلب کرنا یا وزیر اعظم کا ٹویٹ کرنا کافی نہیں۔ پاکستان کو فرانس کے سفارتی تعلقات ختم کرنے چاہیے جب تک وہ معافی نہ مانگ لیں۔ دیکھیں، یہ جو معاملہ فرانس میں ہوا ہے، اس پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری حکومت کو صرف بیان یا صرف دفتر خارجہ میں طلب کر کے سفیر کو بات کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ پوری دنیا میں اب یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ چھوٹے چھوٹے مسئلوں پہ بھی لوگ سفراء کو ملک بدر کر دیتے ہیں، اور اس سے بڑھ کر کوئی مسئلہ ہمارے لیے نہیں ہو سکتا۔ ہماری زندگی موت کا مسئلہ ہے، ہماری جانیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان، اور جب آپ کی شان میں کسی ملک نے اس طرح سے دنیا کے تمام قوانین اور اخلاقیات کو ایک طرف کر کے یہ جرت کی ہے، ہمت کی ہے، تو پھر ہمیں بھی بھرپور طریقے سے آواز اٹھانی چاہیے، اور ہمارا حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ فرانس سے سفارتی تعلقات منقطع کیے جائیں تا وقت ہے کہ وہ لوگ معافی مانگیں، رجوع کریں، اور پھر جو ہے وہ کوئی اس پر گفتگو ہو سکے۔ جماعت اسلامی کراچی ریفرینڈم کے عمل کو فی الحال روک رہی ہے۔ اس لیے جماعت اسلامی کی ایک مجلس مشاورت کل منعقد ہوئی تھی، جس میں پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا، یہ آئندہ آنے والے جو دن ہیں ان کو خاص طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اور آپ کی حرمت کے حوالے سے منائیں گے، اور جو ہماری حق دو کراچی کی تحریک ہے اس کی سرگرمیوں کو ہم اس معاملے کے اوپر جو ہے کچھ دنوں کے لیے مؤخر کر دیں گے۔ کل شام 4 بجے 3 تلوار سے فرانس ایمبیسی تک مارچ کا اعلان۔ جمعے کے روز 12 ربیع اول حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیدائش کے دن پر فرانس کے خلاف احتجاج کیا جائے گا، اور اتوار 1 نومبر کو بھرپور احتجاج کا اعلان بھی کیا گیا۔ کلفٹن پر 3 تلوار پر ایک مظاہرہ منعقد کیا جائے گا،
جو فرینچ کونسل خانے سے قریب بھی ہے. اس کے بعد ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ایک بڑی ریلی اتوار کو 1 نومبر کو 4 بجے مزار قائد سے ایم اے جناح روڈ پر منعقد کی جائے گی. تو یہ ریلی انشاءاللہ 1 نومبر کو منعقد کی جائے گی. فرانسیسی صدر کے اسلام سے متعلق زہر اگلنے والے بیانات کے بعد حکومت نے انتہا پسند اسلام کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا. دوسری جانب ترکی سے تعلقات تلخ ہو گئے ہیں. پیرس میں ملعون استاد سیموئل پیٹی کے قتل کے بعد فرانسیسی حکومت کی جانب سے اسلامی انتہا پسندی کے خلاف لیے گئے برق رفتار اقدامات بہت سخت رہے ہیں. اس حوالے سے حکومت نے مختلف انکوائری کمیٹیاں بنانے کا فیصلہ کیا، بہت کچھ بند کرنے کا حکم دیا اور نئے اقدامات اور تجاویز کا اتنا انبار لگ گیا ہے کہ ایک ایک کو یاد رکھنا مشکل ہو گیا ہے. فرانس کے صدر نے اپنی دفاعی کونسل کو گزشتہ ہفتے بتایا کہ خوف اب اپنا رخ تبدیل کر لے گا. حکومت نے اس واقعے کے بعد مختلف اقدامات کا اعلان کیا ہے، جس میں 120 مکانات کی تلاشی لینا، ان تنظیموں کو تحلیل کرنے کا حکم جن پر الزام ہے کہ وہ اسلام پسند بیانی کو فروغ دے رہے ہیں، دہشت گردوں کی ملنے والی مالی امداد کو نشانہ بنانا، اساتذہ کے لیے مزید حمایت اور سماجی رابطوں کی کمپنیوں پر مواد کی مؤثر نگرانی کرنے کے لیے دباؤ ڈالنے جیسے اقدامات شامل ہیں. یہ پہلا موقع نہیں ہے جب فرانسیسی صدر کے دورہ حکومت میں اس نوعیت کے واقعات ہوئے ہوں. اب تک ان کی دورہ صدارت میں تقریباً 20 افراد ظالمانہ طریقے سے قتل کیے جا چکے ہیں. سیاسی تجزیہ نگار کا کہنا ہے کہ یہ حملہ اس لحاظ سے مختلف ہے کہ اس میں ایک استاد کو نشانہ بنایا گیا اور جس ظالم طریقے سے ان کو قتل کیا گیا، اس کے بعد ایسا ہونا ہی تھا کہ حکومت اپنے اقدامات کی شدت میں تبدیلی لائے. اب ہم منظم جہادی نیٹ ورک کا سامنا نہیں کر رہے، بلکہ ہمارا مقابلہ ان دہشت گردوں سے ہے جو ہمارے ملک میں ہی بستے ہیں، ایسے بھٹکے ہوئے افراد جو کہ اب انتہا پسند خیالات کے حامی ہو گئے ہیں. حکومت کو لگتا ہے کہ اب صرف قانون کے نفاذ کے حوالے جواب دینا کافی نہیں ہوگا. تاہم دوسری جانب فرانس کے سائنٹیفک ریسرچ سینٹر سے منسلک ماہر کہتے ہیں کہ فرانسیسی صدر کے سخت رد عمل کا اظہار کرنے کی بڑی وجہ 2022 میں ہونے والے صدارتی انتخابات ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ ملک میں دائیں بازو کی جماعتوں کے سامنے وہ کمزور نظر آئیں. ان کا اصل مقصد ہے کہ اگلے انتخابات میں کامیابی حاصل کرنا، اس لیے وہ انتہائی دائیں بازو کے ووٹرز کو قائل کرنا چاہتے ہیں. جہاں ایک جانب صدر ایمینوئل میکرون کا بیرون ملک ایک مضبوط رہنما ہونے کا تاثر ہے اور ملکی معیشت پر ان کے اقدامات کو سراہا جاتا ہے، وہیں دوسری جانب سیکیورٹی کے معاملات کو ان کی کمزوری سمجھا جاتا ہے. ایک لمبے عرصے تک وہ اسکارف، برکینی اور اسکول میں حلال کھانوں کے سوالات سے اپنا دامن بچاتے رہے ہیں، لیکن فرانس میں مذہب کے اظہار کے گرد گھومتی سیاست کا اظہار ہمیشہ جارحانہ ہی رہا ہے. ستمبر میں ایمینوئل میکرون کی جماعت لا ریپبلکن این مارچ کی رکن پارلیمان اس وقت قومی اسمبلی سے چلی جب انہیں اسکارف پہنی خاتون کی گواہی سننے کے لیے کہا گیا. انہوں نے کہا کہ ہم کسی ایسے شخص کو قبول نہیں کر سکتے جس نے حجاب پہنا ہو. سرکاری ملازمین جیسے ٹیچرز اور میئرز کو اجازت نہیں کہ وہ کھلم کھلا اپنے عقیدے کا اظہار کریں، لیکن قانون میں عوامی چہروں کو کسی ایسی پابندی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. لیکن اس کے باوجود ایسے جھگڑوں کا ذکر بار بار سامنے آتا ہے اور اس گرما گرم سیاست میں ایک استاد کے قتل کے بعد اب یہ حالیہ جنون سامنے آیا ہے جنہیں پیغمبر اسلام کے خاکے دکھانے پر قتل کیا گیا. جہاں اس سے فرانس میں صدر ایمینوئل میکرون کے حامیوں میں اضافہ ہو رہا ہے، وہیں دوسرے ملکوں میں ان پر تنقید میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. لیبیا، بنگلہ دیش اور غزہ کی پٹی میں احتجاج ہوئے ہیں. فرانس کی ایشیا کو بائیکاٹ کرنے کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، جبکہ ترکی کے ساتھ فرانس کی لفظی جنگ بڑھتی جا رہی ہے. گزشتہ ہفتے فرانس کے صدر نے سیکولر اقدار کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ ان کا ملک کبھی ان خاکوں کو نہیں چھوڑے گا، جس کے بعد ترکی کے صدر طیب اردوغان نے فرانس کے بائیکاٹ کی حمایت کرتے ہوئے صدر میکرون کی ذہنی حالت پر سوال اٹھائے ہیں. ایمینوئل میکرون کے اپنے ترک ہم منصب سے شکایتوں کی فہرست لمبی ہے، جس میں شام میں کردش ملیشیا کے خلاف ترکی کی کارروائیاں، مشرقی بحر روم میں گیس کی تلاش اور مبینہ طور پر لیبیا میں اسلحے کی پابندی کا خاتمہ شامل ہے. اور اب ایک چونکا دینے والا قتل اور فرانس کے اس پر رد عمل نے مذہب اور سیاست کی حدود اور طاقت رکھنے والے افراد کی جانب سے ان کے استعمال نے بیرونی دنیا اور فرانس کے مابین ایک نئی دشمنی شروع کر دی ہے. پاکستان کی پہلی خواجہ سرا وکیل نشا راؤ، جنہوں نے سڑکوں پر بھیک مانگ کر اپنی وکالت کی تعلیم مکمل کی، اب تک وہ 50 سے زائد مقدمات کی پیروی کر چکی ہیں. کہتے ہیں انسان کے سفر میں راستے کتنے ہی کٹھن کیوں نہ ہوں، لیکن اگر انسان اپنے مقصد میں سچا ہے اور اس کی لگن پکی ہے تو اللہ تعالیٰ کامیابی کے راستے کھولتا چلا جاتا ہے. کچھ اسی طرح پاکستان کی ہونہار طلبہ خواجہ سرا نشا راؤ کے ساتھ بھی ہوا. انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے لیے کسی بھی مشکل کو آڑے نہیں آنے دیا اور اپنی ہمت اور بے پناہ محنت سے وکالت کی تعلیم مکمل کی. وطن عزیز کی پہلی خواجہ سرا وکیل نشا راؤ کا کہنا تھا، خواہش تھی کہ کوئی ایسا کام کروں جس سے ملک کا نام روشن ہو اور میں اپنی خواجہ سرا برادری کی بہتری کے لیے
کچھ کر سکوں تو اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی اور میں کامیاب ہوئی۔ نشا راؤ نے اپنی متاثرہ کن کہانی سناتے ہوئے کہا، میں دن میں کلفٹن کی سڑکوں پر بھیک مانگتی تھی اور رات میں وکالت کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے کلاسز لینے جایا کرتی تھی۔ میں 10 سال کراچی کی سڑکوں پر سگنلز پر بھیک مانگنے کے بعد آج اس مقام پر پہنچی ہوں۔ وکالت کی سیڑھی کا سفر کامیابی سے طے کرنے والی 28 سالہ نشا اب تک خواجہ سراؤ کے دیگر افراد 50 سے زائد مقدمات نمٹا چکی ہیں اور اس سفر میں انہوں نے کئی نشیب و فراز کا بھی سامنا کیا۔ برطانوی دوا ساز کمپنی آسٹرازینیکا کی تیار کردہ معروف کووڈ-19 آکسفورڈ ویکسین کو عالمی وبا سے ہونے والی معاشی تباہی کا راستہ روکتے جانے کی امید تصور کیا جا رہا ہے۔ یہ ویکسین کورونا کی روک تھام کے لیے کس طرح مفید ثابت ہو سکتی ہے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آسٹرازینیکا اور آکسفورڈ یونیورسٹی کے اشتراک سے تیار کی جانے والی ویکسین کم اور زیادہ دونوں عمر کے افراد میں قوت مدافعت پیدا کرنے کا باعث بنی، تاہم وبا سے شدید متاثرہ زیادہ عمر کے افراد میں مدافعتی رد عمل کی شرح کم دیکھنے میں آئی۔ کورونا وائرس سے اب تک دنیا بھر میں 11.5 لاکھ سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ معیشت بھی تباہی سے دوچار ہے۔ اس صورتحال میں کورونا وائرس سے تحفظ اور معمولاتی زندگی کو بحال کرنے کے لیے آکسفورڈ کی تجرباتی ویکسین کو ایک گیم چینجر تسلیم کیا جا رہا ہے۔ ترجمان کے مطابق اگرچہ وبا سے شدید متاثر زیادہ عمر کے افراد میں کم مدافعتی رد عمل ظاہر ہو، اس کے باوجود بھی نتائج حوصلہ افزا ہیں، کیونکہ عمر بڑھنے کے ساتھ انسان کا مدافعتی رد عمل کمزور پڑ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کووڈ سے ہلاک ہونے والے مریضوں کی بڑی تعداد زیادہ عمر کے افراد پر مشتمل ہے۔ ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ انسانی جسم میں ویکسین کے محفوظ اور مزید مدافعتی رد عمل سے متعلق مزید شواہد تلاش کیے جا رہے ہیں۔ واضح رہے کہ آکسفورڈ اور آسٹرازینیکا کی ویکسین کو دنیا میں بننے والی تمام کورونا ویکسین سے بہتر بتایا جا رہا ہے، جس کے ٹرائل آخری مرحلے میں ہے۔ تاہم حال ہی میں ویکسین ٹرائل کے دوران برازیل میں ایک والنٹیئر کی موت بھی واقع ہو چکی ہے۔ اگر اس ویکسین نے درست کام کیا تو دنیا میں عالمی وبا سے پھیلنے والی افراتفری کم کرنے میں مدد مل پائے گی۔ چند ماہ قبل لبنان میں ہونے والے ہولناک دھماکے کے بعد ایک خاتون فنکارہ نے اسی ملبے کو ایک خوبصورت مجسمے کی شکل دے دی تاکہ لوگ اس سے عزم و ہمت کا سبق لے سکیں۔ مصورہ حیات نظر کہتی ہیں کہ انہوں نے ہمیشہ ہی لبنان میں بدامنی دیکھی ہے اور اپنے دکھ کے اظہار کے لیے وہ مصوری اور مجسمہ سازی کا سہارا لیتی ہیں۔ 33 سالہ حیات اس سال 4 اگست کو بیروت میں ہی تھیں کہ سمندر کنارے امونیم نائٹریٹ کے بڑے ذخائر میں ہولناک دھماکہ ہوا، جس میں 190 افراد جاں بحق ہو گئے۔ زخمیوں کی تعداد 6000 تک جا پہنچی اور 3 لاکھ سے زائد افراد اپنے گھروں سے بے گھر ہو گئے۔ اس واقعے میں کروڑوں روپے کا مالی نقصان بھی ہوا تھا۔ اب یہ حال ہے کہ مسلسل بدامنی اور سیاسی شورش سے لبنان شدید متاثر ہو رہا ہے۔ معاشی صورتحال بھی مخدوش ہو چکی ہے، جس پر کورونا وائرس کے مزید منفی اثرات بھی مرتب ہوئے ہیں۔ حیات نے کہا کہ میں اس سانحے کے بعد صدمے میں ہوں، بلکہ سچ یہ ہے کہ تمام لبنانی اس المیے کے شکار ہیں۔ دھماکے کے فوراً بعد میں نے لوگوں کے ساتھ مل کر شہر سے ملبہ صاف کرنا شروع کیا۔ اس موقع پر انہیں خیال آیا کہ وہ اس ملبے سے ایک ایسی شے بنائیں جو لوگوں کو تحریک دے سکے۔ وہ چاہتی ہیں کہ لوگ ہمت کریں اور مل کر دوبارہ شہر کی تعمیر کریں۔ اس کے لیے انہوں نے فن مجسمہ سازی سے مدد لینے پر غور کیا۔ حیات نظر نے کئی مقامات سے لکڑی، شیشے، دھاتی ٹکڑے اور پتھر وغیرہ جمع کیے، جنہیں ایک لڑکی میں تبدیل کیا۔ کئی ہفتوں تک انہوں نے پھینکی ہوئی اشیاء بھی جمع کی اور لوگوں کے گھروں سے ٹوٹی ہوئی اشیاء اٹھائیں۔ حیات نے دیکھا کہ لوگوں نے انہیں نہایت قیمتی اور یادگار اشیاء بھی دے دی، جو اب اس مجسمے کا حصہ بن چکی ہیں۔ دن رات کی محنت سے انہوں نے لبنانی پرچم بردار لڑکی کا مجسمہ تیار کیا، جس کے قدموں میں ایک گھڑی بنائی گئی ہے۔ یہ گھڑی 6:08 پر رکی ہوئی ہے، جو دھماکے کا وقت ہے۔ اگرچہ یہ دل ہلکا کرنے کا ایک بہانہ تھا، لیکن اسے لبنان کے باشندوں کے لیے مشکل حالات میں امید کی ایک کرن کے طور پر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ فی الحال اس کا نام نہیں رکھا گیا ہے، لیکن دیکھا جا سکتا ہے کہ ملبے سے ایک لڑکی بنائی گئی ہے جو لبنانی پرچم لہرا رہی ہے۔ حیات نظر اس سے قبل کئی پینٹنگ اور دیواروں پر مزاحمتی خاکے بناتی رہی ہیں۔ 2019 میں انہوں نے اپنی آگ سے دوبارہ جنم لینے والے دیو مالائی پرندے فینکس کا مجسمہ بھی بنایا تھا۔ یہ مجسمہ انہوں نے احتجاجی مظاہرین کے توڑے گئے خیموں کے کوڑے سے تیار کیا تھا، لیکن حکام نے اس مجسمے کو بھی تاراج کر دیا تھا۔ بھارتی پنجاب میں سکھوں نے روایتی تہوار دسہرہ منانے کے دوران شیطان راون کو نظر آتش کرنے کی روایت توڑتے ہوئے اس بار وزیر اعظم نریندر مودی کے پتلے جلا دیے۔ محنت کش کسانوں کا کہنا ہے کہ مودی بھارت کے لیے سب سے بڑا شیطان ہے۔
بھارتی میڈیا کے مطابق ملک میں دسہرہ کا تہوار منایا گیا، جس میں سب سے بڑے شیطان راون کو جلا کر بھسم کر دیا جاتا ہے اور صدیوں سے یہ روایت جاری ہے۔ لیکن اس سال بھارتی پنجاب میں سکھوں نے شیطان راون کی بجائے مودی کے پتلے جلا دیے۔ اس حوالے سے کسان یونین کے عہدیداروں نے میڈیا کو بتایا کہ وزیر اعظم نریندر مودی بھارت کے لیے سب سے بڑا شیطان ثابت ہوئے ہیں، اس لیے دسہرہ کے موقع پر اس بڑے شیطان کو جلانے سے ملک میں سکون ہو جائے گا۔ دسہرہ کے موقع پر بھارتی پنجاب کے مقامی تنظیموں کی جانب سے بھٹنڈا، ترن تارن، فیروز پور، امرتسر وغیرہ میں علاقہ مکینوں میں مودی کے پتلے مفت تقسیم کیے گئے اور عوام نے مختلف مقامات پر لے جا کر ان پتلوں کو جلا دیا۔ واضح رہے کہ بھارت میں مودی سرکار کورونا وبا سے نمٹنے میں یکسر ناکام ہو چکی ہے۔ بغیر منصوبے کے لاک ڈاؤن کی وجہ سے مزدوروں کی زندگی اجیرن ہو گئی اور 100 سے زائد مزدور اپنے شہروں کو جاتے ہوئے مختلف واقعات میں ہلاک ہو گئے، جبکہ غلط پالیسیوں کے باعث درجنوں کسانوں نے خودکشی کر لی۔ شام میں اتحادی افواج کی باغیوں کے مبینہ تربیت گاہوں پر بمباری میں 56 جنگجو ہلاک اور 50 سے زائد زخمی ہوئے۔ حملہ روسی طیاروں نے شامی فوج کی مدد سے کیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق شام میں صوبہ ادلب کے شمالی مغربی علاقے میں روس کے جنگی طیاروں نے شدید بمباری کی۔ فضائی حملے حکومت مخالف باغیوں کے ٹھکانوں پر کیے گئے۔ شام میں برطانوی مبصر برائے انسانی حقوق کا کہنا ہے کہ حملے حکومت مخالف باغیوں کے ٹریننگ کیمپ پر کیا گیا، جس میں 56 جنگجو ہلاک اور 50 سے زائد زخمی ہو گئے۔ حملہ روسی طیاروں نے شامی فوج کی مدد سے کیا۔ بمباری میں ہلاک ہونے والے جنگجوؤں کو ترکی کی حمایت حاصل تھی۔ اس سے قبل بھی روس ترکی کی حمایت یافتہ مسلح گروہوں میں جھڑپیں ہوتی رہیں، جس کے بعد دونوں کے درمیان جنگ بندی کا معاہدہ بھی ہوا تھا۔ واضح رہے کہ شام میں ادلب داعش کا آخری ٹھکانہ رہ گیا ہے، جہاں اتحادی افواج اور جنگجوؤں میں معرکہ آرائی جاری ہے۔ تاہم اس دوران لاکھوں شہریوں کو اپنے گھر بار چھوڑ کر کیمپوں میں پناہ لینے کے لیے مجبور ہونا پڑا۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے نامور اداکار شان شاہد کا کہنا ہے کہ ارطغرل غازی ایک بہترین ڈرامہ ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو یہ بھی معلوم ہو کہ اسلام برصغیر میں کیسے آیا۔ شان کا اس حوالے سے مزید کیا کہنا ہے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ارطغرل غازی خلافت عثمانیہ کی تاریخ پر مبنی ترکی کا معروف ترین ڈرامہ ہے، جو کہ اس وقت پاکستان کے سرکاری نشریاتی ادارے پر نشر کیا جا رہا ہے اور لوگوں میں بے انتہا مقبول ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن ایک عرصے تک بہترین کہانی اور مضبوط کرداروں کی وجہ سے منفرد پہچان رکھتا تھا، لیکن گزشتہ کچھ برسوں کے دوران پی ٹی وی کے ڈرامے پس پشت چلے گئے ہیں۔ عرب نیوز کو اپنے حالیہ انٹرویو میں شان نے جہاں ترک ڈرامے کی تعریف کی، وہیں سوال اٹھایا کہ پچھلے 10 سے 15 سالوں کے دوران پی ٹی وی صارفین کے لیے اچھا مواد کیوں نہیں پیش کر سکا۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرا حق ہے پی ٹی وی سے پوچھوں کہ پچھلے 10 سے 15 سالوں کے دوران پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک صارفین کے لیے اچھا مواد کیوں نہیں پیش کر سکا۔ شان شاہد نے کہا، ارطغرل غازی ایک بہترین ڈرامہ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کو یہ بھی معلوم ہو کہ اسلام برصغیر میں کیسے آیا۔ انہوں نے کہا، اس تاریخی موضوع پر ڈرامہ یا سیریز بننی چاہیے کہ اسلام اس خطے میں کیسے آیا اور پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کو اس پر کام کرنا چاہیے۔ اداکار نے مزید کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ اس وقت پی ٹی وی میں پروگرامنگ کون دیکھ رہا ہے، لیکن جو بھی کر رہا ہے اسے جاگنے کی ضرورت ہے اور اپنے فرائض انجام دینے چاہیے۔ خیال رہے کہ اداکار شان شاہد سوشل میڈیا پر مسلسل سیریل ارطغرل غازی نشر کرنے کی مخالفت کرتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ ملک بھر میں سردی ڈیرے ڈالنے کو تیار، گرم مشروبات، ٹھنڈی خنک ہواؤں کے باعث چہرے پر خشکی خواتین کے ساتھ ساتھ مرد حضرات کے لیے بھی عمر سے زیادہ دکھائی دینا پریشانی کا سبب بن جاتا ہے۔ ماہرین اس حوالے سے کیا رائے دیتے ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سرد موسم میں جہاں چہرے پر خشکی اور اضافی حساسیت کی وجہ بن سکتا ہے، وہیں آپ کی عمر کو بھی زیادہ دکھاتا ہے۔ خواتین کے ساتھ ساتھ مرد حضرات کے لیے بھی عمر سے بڑا دکھائی دینا قطعی طور پر ناقابل قبول ہے۔ یہ ہیں وہ اہم ٹپس جن سے آپ خوبصورت اور کم عمر نظر آ سکتے ہیں۔ ڈرماٹولوجسٹ ڈاکٹر اسٹین گولڈ کہتے ہیں کہ جلد دھونے کے بعد جلد کو تر رکھنا صحت مند جلد کے لیے بہتر ہے۔ چنانچہ سردی میں جلد کی مناسبت سے لوشن کی بجائے موئسچرائزر کریم کا استعمال زیادہ کریں۔ خشک آب و ہوا کے دوران گرم مشروبات کے بہت زیادہ استعمال کی بجائے پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ سرد موسم میں ڈی ہائیڈریشن سے بچنے کے لیے بھی پانی کی بوتل لازمی طور پر ساتھ رکھیں۔ ٹھنڈے پانی کی بجائے گرم پانی اور گرم مشروبات مثلاً سبز چائے، دار چینی کی چائے اور ہاٹ چاکلیٹ جیسے صحت مند مشروبات کا انتخاب کریں۔ جلد کو ہائیڈریٹ رکھنے کے لیے پانی کی کثیر مقدار پر مشتمل بھرپور غذائیں مثلاً دلیا، اورنج، اسٹرابری اور دہی کا استعمال باقاعدہ اپنائیں۔ سرد موسم میں 30 SPF والے مؤثر اور محفوظ سن اسکرین کا عقل مندانہ استعمال کریں۔ سورج کی شعاعیں آپ کے جلد کو دگنا نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق خشک موسم میں غسل کا دورانیہ زیادہ سے زیادہ 5 سے 10 منٹ کا ہونا چاہیے۔ CDC کے مطابق ٹھنڈا پانی بھی ہاتھوں سے جراثیم کو اسی طرح محفوظ بناتا ہے جتنا کہ گرم پانی۔ سابق آسٹریلوی فاسٹ بالر اور ایشیز 2013-14 کے ہیرو مچل جانسن کا ریٹائرمنٹ کے بعد ڈپریشن کا شکار ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ کہتے ہیں دماغ متحرک رکھنے کے لیے خود کو مصروف رکھا ہے۔
Australia. मारूफ साबिक ऑस्ट्रेलवी फास्ट बॉलर मिचेल जॉनसन का कहना है कि क्रिकेट से रिटायरमेंट के बाद जिंदगी बहुत मुश्किल रही। अचानक आपके पास करने को कुछ नहीं होता, ऐसा लगता है कि आपने अपना मकसद खो दिया। खुद पर एतमाद से मुतालिक मुश्किल का सामना रहा, लेकिन अब बेहतरी की तरफ गामजन हूँ। उन्होंने बताया कि रिटायरमेंट का फैसला मुश्किल रहा और इसने मुझे डिप्रेशन का शिकार किया। साबिक ऑस्ट्रेलवी फास्ट बॉलर का कहना है कि मैंने 2 बरस से क्रिकेट नहीं खेली, लेकिन अब डिप्रेशन से निमट लिया है और अब आगे देख रहा हूँ। इनका कहना था कि दिमाग मुतहरिक रखने के लिए खुद को मसरूफ रख रहा हूँ। ख्याल रहे कि मिचेल जॉनसन ने 2015 में इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान किया था, लेकिन लीग्स क्रिकेट जारी रखी थी। फिर अगस्त 2018 में इन्होंने हर किस्म की क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली थी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv और सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।